कोरोना वायरस ने शहर की रौनकें छीन ली। शॉपिंग मॉल्स और दुकानें रात 10 बजे बंद करने का फैसला। वजीर आला की जेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। शहरियों के लिए नकलो हरकत महदूद करने के लिए मरहलावार इकदाम किए जाएंगे। अब होगा कोरोना के मरीजों का घर बैठे इलाज। गवर्नर ने यूएसएस टेलीमेडिसिन वेब पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया। चौधरी सरवर कहते हैं कोरोना के खिलाफ घर बैठकर जंग लड़ी जाती है। शहर में कोरोना वायरस के वार जारी। गुलबर्ग में कोरोना वायरस की मुश्तबा मरीजा सामने आ गई। कोरोना के शिकार 26 कन्फर्म मरीज मुख्तलिफ अस्पतालों में जेरे इलाज है। शहरियों ने अशियाए जरूरिया की खरीदारी के लिए घर से निकलना कम कर दिया। शहर की सब्जी मंडियों में वीरानी, दुकानदार परेशान। सूबाई वजीर मेहनत और इंसानी वसाइल अंसर मजीद खान का सोशल सिक्योरिटी टीचिंग अस्पताल मुल्तान चुंगी का दौरा। कोरोना वायरस के मुश्तबा मरीजों के लिए बनाए गए क्वारंटाइन सेंटर, लैब और कार्डियक इमरजेंसी का मुआयना किया। बताना चाहता हूं कि कोरोना वायरस से डरने की कोई जरूरत नहीं है। इसको हमने हराना है और इसको हराने की ताकत आपके हाथ में है। पहली एहतियात, जरासीम से पाक और साफ रखें अपने हाथ। दूसरी एहतियात, छींक या खांसी में अपना चेहरा ढांपें टिश्यू पेपर या बाजू के साथ। तीसरी एहतियात, मुनासिब फासला रखकर करें लोगों से मुलाकात। चौथी एहतियात, बुखार या खांसी और सांस में दुश्वारी पर करीबी डॉक्टर या हुकूमत के कायम करदा हेल्पलाइन से करें फौरन बात। कोरोना वायरस से डरने की जरूरत नहीं, पाकिस्तानी कौम मिलकर कोरोना को शिकस्त देगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली मोना सिलाही का पैगाम। कहते हैं कोरोना से निपटने के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाना होंगी। कोरोना से बचाव के लिए पुलिस एहलकारों में सर्जिकल मास्क और सैनिटाइजर की तकसीम। डीएजी ऑपरेशंस कहते हैं अब तक एहलकारों को 5000 से जायद मास्क और 2500 से जायद सैनिटाइजर दिए जा चुके। लाहौर पुलिस मास्क सैनिटाइजर्स महंगा फरोख करने वालों के खिलाफ इन एक्शन। शहर भर में कार्रवाइयां। इकबाल टाउन में यूरो स्टोर का मैनेजर गिरफ्तार। जामिया पंजाब में मरीजों के लिए करंटीना मराकज कायम कर दिए गए। करंटीना मराकज मुख्तलिफ हॉस्टल्स में कायम किए गए। पूरी कौम ने इंतजाम देख लिए। हुकूमती करंटीना सेंटर में कोरोना से महफूज शहरियों को भी वायरस हो जाएगा। मुस्लिम लीग नून पंजाब की सेक्रेटरी इत्तलाफ अजमा बुखारी का बयान। कहती है विफाकी और पंजाब हुकूमत जायरीन के हालात पर रहम खाए। कोरोना वायरस से मुतालिक इकदाम के लिए दरख्वास्त पर फुल बेंच बनाने की सिफारिश। हाईकोर्ट के दो रुकनी बेंच ने फुल बेंच के रूबरू लगाने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी। क्वारंटाइन सेंटर बहावलपुर में इलाज का मामला अहम है। जज के रिमार्क्स। रायवंड के इलाके मोहम्मदी चौक में आतिजत की 50 के करीब दुकानें राख का ढेर बन गईं। करोड़ों का सामान भी खाकस्तर। दुकानदार उम्र भर की जमा पूंजी खो बैठे। इलामा नासिर मदनी पर तशद्दुद के मामले के बारे में बताएं कि इन्वेस्टिगेशन पुलिस मसंग ने नासिर मदनी को अगवा और तशद्दुद करने वाले 5 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान को गुजरात से गिरफ्तार किया गया। पंजाब फूड अथॉरिटी का शालीमार टाउन करोल घाटी में ऑपरेशन। 6000 किलो मिलावटी मुजरे सेहत मसाला जाफर, केमिकल और रंग शामिल करके सुर्ख मिर्च पाउडर तैयार किया जा रहा था। नशा नौजवान नस्ल को तबाह करने में लगा है। इलामा इकबाल टाउन में मुख्तलिफ मेडिकल स्टोर्स पर नशावर इंजेक्शन की खुले आम फरोख्त जारी। शहरियों का महकमे सेहत से नोटिस लेने का मुतालबा।
ڈالفن اہلکاروں کی مبینہ فائرنگ، شہری زخمی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ عمر پر مبینہ طور پر نہ روکنے پر فائرنگ کی گئی، ڈالفن اہلکار فرار۔ ڈالفن اسکواڈ کی تیز رفتار موٹر سائیکل کو حادثہ، دو ڈالفن اہلکار شدید زخمی، اسپتال منتقل۔ حادثہ سڑک پر کھڑی فیملی کو بچاتے ہوئے پیش آیا۔ فیاض الحسن چوہان کے معذور بچوں سے متعلق بیان کے خلاف پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع، قرارداد کمل لیاقت ایڈوکیٹ نے جمع کروائی۔ صوبائی وزیر کے بیان کی وجہ سے والدین کی دل آزاری ہوئی، قرارداد کا متن۔ لاہور رنگ کی خبر پر ایکشن، سوئی ناردن کمپنی نے گرو مانگٹ روڈ پر کسٹمر سروس سینٹر کھول دیے، شہریوں اور سٹاف کو سخت حفاظتی اقدامات کرنے کی ہدایت۔ تمام سٹاف کے جو افسران ہیں اور ان کے امپلائیز ہیں، سب نے ماسک پہنے ہوئے ہیں، ان کے گلوز پہنے ہوئے ہیں، سینیٹائزر بھی انہوں نے یوز کیا ہوا ہے۔ ٹرینز بار بار پٹری سے اترنے لگی، کراچی سے آنے والی کراکرم ایکسپریس کی بوگی پٹری سے اتر گئی، تاحال کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ ریلوے حادثات کی تحقیقات کے لیے عدالتی کمیشن تشکیل دینے کے مطالبے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع، قرارداد مسلم لیگ نون کی رابعہ نصرت نے جمع کرائی، شیخ رشید کی ساری توجہ مخالفین پر ہے، قرارداد کا متن۔ ماڈل ٹاؤن کچہری میں شہباز ستلا اقبا اور قتل کیس کی سماعت، مفخر عدیل کو تیزاب لا کر دینے والا ملزم عرفان علید 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے، جوڈیشل مجسٹریٹ شازیہ محبوب نے ریمانڈ منسوخ کیا۔ میر شکیل الرحمان سے ملاقات کے لیے چینل ملازمین کے احتساب عدالت میں درخواست، جج امیر محمد خان نے ملازمین کی درخواست مسترد کر دی، ریمارکس دیے کہ قانون کے مطابق صرف خونی رشتے اور وکلا مل سکتے ہیں۔ آف پبلک ہیلتھ کی جانب سے طالب علموں کو نکالنے کے خلاف درخواست پر سماعت، عدالت نے آئندہ سماعت پر لاہور بورڈ کے وکیل سمیت فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ حریم شاہ اور سندل خٹک کے خلاف مقدمہ درج نہ کرنے کا معاملہ، سیشن کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست پر سماعت، عدالت نے درخواست پر کارروائی 21 مارچ تک ملتوی کر دی۔ کورٹ کے سافٹ ویئر پروگرام میں کرپشن کا معاملہ، کرپشن کی انکوائری کے لیے ڈی جی نے آپ کو خط لکھ دیا گیا، سافٹ ویئر کی بحالی کے لیے 40 کروڑ کی رقم خرچ ہو چکی ہے، خط کا متن۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس محمود رشید شیخ کے اعزاز میں فل کورٹ ریفرنس، الوداعی تقریب میں ہائی کورٹ کے ججز کی شرکت، جسٹس قاسم خان کل بطور چیف جسٹس ہائی کورٹ حلف اٹھائیں گے۔ سیوریج کے پانی سے سبزیاں اگانے کے خلاف ضلع انتظامیہ الیکشن، اے سی مرضیہ سلیم کا ہجیارہ میں آپریشن، 10 ایکڑ پر اگائی جانے والی سبزیاں تک 20 ٹیوب ویلز بھی مسمار کر دی گئیں۔ ضلع انتظامیہ کا منی پیٹرول پمپس اور ایل پی جی شاپس کے خلاف ٹریک ڈاؤن، اے سی سٹی اور اے سی کینٹ کی مختلف علاقوں میں کاروائیاں، 3 غیر قانونی ایل پی جی دکانیں سیل، 3 منی پیٹرول پمپس کی مشینیں ضبط کر لیں۔
पिशावर जलमी के हेड कोच डेरन सैमी की वतन वापसी बेहतरीन मेजबानी और मोहब्बत देने पर पाकिस्तान का शुक्रिया। कहते हैं कोरोना वायरस से हटकर देखा जाए तो PSL कामयाब रहा। वारिस के चौधरी हशमत को कौन भूल सकता है। मारूफ अदाकार महबूब आलम की आज 26वीं बरसी मनाई जा रही है। महबूब आलम की जानदार अदाकारी आज भी लोगों को याद है। और पाक फजाइया के हीरो MM आलम की 7वीं बरसी आज मनाई जा रही है। MM आलम ने 1965 की जंग में 1 मिनट के दौरान दुश्मन के 4 तैयारे मार गिराए।